बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सब लोगों का? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे, सबकी मुश्किलात को हल करे। आज की इस वीडियो में मैं इस प्यारे से फ़्रॉक की डिज़ाइनिंग सारी शेयर करूँगी कि किस किस तरीके से इसकी डिज़ाइनिंग करके आप घर में एक रेडीमेड लुक के साथ अपने बच्चों के कपड़े स्टिच कर सकते हैं, बिल्कुल कम बजट में रहते हुए। लॉन के खूबसूरत से ट्रेंडी से यानी कि फंक्शंस पे पहनने के लिए ड्रेसेस घर में तैयार कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। चलें आए मैं आपको अब बताती हूँ कि ये किस किस तरीके से मैंने किया है। घघरी जो है ना टोटल 9.5 इंच काट रही हूँ, ठीक है। 9.5 इंच के अंदर तैयार होके यानी कि ये 8 इंच या 8.5 इंच रह जाएगी। ऊपर से भी सिलाई आएगी, नीचे से भी सिलाई आएगी। और पेटी में इसकी देख लें, ये मैं काट रही हूँ ये 6.5 इंच। ये सिलाई होके 6 इंच रह जाएगी, 6 इंच या 5.5 इंच। हम लोगों ने पेटी इसकी छोटी रखनी है, ऊपर मैंने छोटी छोटी सी बेल्टें लगानी है। मैंने बेल्टों वाला फ्रॉक बनाना है, ठीक है। तो मैं इस तरीके से ये कटिंग करती हूँ और पेटी की भी कटिंग आपको दिखाती हूँ। अब ये देखिए मैं इसकी कटिंग करूँगी, बेल्ट वाली ऊपर से मैंने बनानी है। तो उसके लिए मैंने क्या करना है कि यहाँ से मैं हल्की सी शेप दूँगी। ये मैंने देखें इतनी खुली रखी है, लेकिन ये जो छोटी बच्चियाँ होती हैं वो अक्सर ही कमज़ोर होती हैं, तकरीबन कमज़ोर होती हैं। हमारी आलमोस्ट ले लें कि 10 बच्चों में से कोई 1 या 2 बच्चा होगा जो बहुत ज़्यादा हेल्दी होगा, अदरवाइज़ सब बच्चे तकरीबन कमज़ोर ही होते हैं। तो मैं यहाँ से 11 इंच रखूँगी, जिसके अंदर से सिलाई का मार्जिन वगैरह डाल के बाद में 10 इंच या 9 इंच रह जाएगा। इस तरीके से मैं सीधा कटिंग करूँगी। कटिंग करने के बाद मैंने यहाँ से ऐसे कटिंग कर दिया, ठीक है, तिरछा कटिंग कर दिया। इससे क्या होता है कि हम लोगों ने यहाँ पे बेल्ट लगानी है और हमें ग्रिप मिल जाती है बच्चे के कंधे की, ठीक है। यहाँ से हम लोगों ने कर देना होता है, यहाँ पे हम लोगों ने इस जगह पे यहाँ पे बेल्ट लगानी होती है, ठीक है। तो इसके नीचे हम लोगों ने पट्टी भी लगानी है। अब मैं नीचे क्या करूँगी, पहले ऊपर से ये चीज़ पोर्शन तैयार करूँगी, बाद में नीचे वाला पोर्शन तैयार करूँगी। अच्छा जी, ये मैंने आपको कटिंग करके दिखाया था ना कि ऊपर की पेटी मैंने इस तरीके से कटिंग की। कटिंग करने के बाद मैंने इतने इतने पीस, ये देखें यहाँ से यानी कि ऐसे ही पीस एक कटिंग किया है 4 फिंगर चौड़ा, ठीक है, सेम शेप का 4 फिंगर चौड़ा मैंने ये पीस कटिंग किया है। ये गुम मैं करूँगी यानी कि इस तरीके से रख के और इसके अंदर बेल्ट दे के फिर गुम करूँगी और उल्टी तरफ को पलट के फिर इसके अंदर इसकी तरपाई कर दूँगी, ठीक है। ये मैंने इतनी चौड़ी बेल्ट मैंने तैयार की, क्योंकि छोटे बच्चे की होती है तो बेल्ट हमें चौड़ी ही चाहिए ताकि ये वाला गला हमारा कम हो। तो ये मैंने इस तरीके से ये एक चौड़ी 1.5 इंच की ये चौड़ी मैंने ना ये बेल्ट तैयार कर लिया है। बेल्ट का जोड़ जो है वो मैंने बैक साइड के सेंटर में किया है, ठीक है। अब इस बेल्ट की लंबाई यानी कि मैं देखती हूँ कि मैं कितनी रखूँगी। इसको मैंने हाफ़ किया। हाफ़ करने के बाद ये देखें, अगर मैं इतनी रखती हूँ तो ये बहुत ज़्यादा यानी कि बड़ी आएगी। हम लोगों ने इतनी बड़ी नहीं रखनी, हम लोगों ने बिल्कुल छोटी सी रखनी है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ 1-1 पाउंड की सिलाई जितना मार्जिन रहे और इतनी इतनी मैं काट देती हूँ। इंची टेप से मैं आपको बता देती हूँ कितनी चौड़ी मैंने रखी है, ठीक है। ये देखें इतनी आएगी, 3 फिंगर की आ जाएगी, ठीक है। सिर्फ बेल्ट 3 फिंगर की आ जाएगी ताकि बच्चे के कंधे के ऊपर ही रहे, नीचे को लटके ना और इजीली हो जाए, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, इसको बेल्ट को इसके सेंटर में रखना है यानी कि ऐसे रखना है और इस बेल्ट को इधर रखना है, ठीक है। रखने के बाद मैंने क्या करना है, इसको थोड़ा सा नोक इधर से करना है, यानी कि नोक ये आ रही है ना, ये देखें ये चीज़ पे नोक आ रही है। मैंने इस चीज़ से थोड़ा सा इधर को करना है क्योंकि हम लोगों ने सिलाई भी तो करनी है ना। और ये देखें, ठीक है। अब इसके ऊपर हम लोगों ने क्या किया, ये बैक साइड वाला वो कपड़ा जो मैंने एक्स्ट्रा पट्टी काटी थी इसको रख के 1 पाउंड की सिलाई लगा देनी है, ठीक है। सिलाई लगाने के बाद मैं फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखें मैं इस तरीके से सिलाई भी लगा रही हूँ। सिलाई लगाते हुए भी आप लोग देख लें ताकि आप लोगों को मुश्किल ना हो। ये देखें इस तरीके से मैंने ये सिलाई लगा ली, ठीक है। सिलाई लगाने के बाद अब जब हम इसको सीधा करेंगे तो ये देखें इस तरीके से आएगी ये बेल्ट, बिल्कुल नीट सी, ठीक हो गया। ये देखें बिल्कुल नीट आ गई बेल्ट। और इसी तरीके से हम बैक साइड की करेंगे ताकि बैक साइड भी गुम हो जाए। अब हम लोगों ने क्या करना है, बैक साइड पे इस तरीके से रखना है, इसको इस तरीके से रखना है ताकि बैक साइड भी गुम बने और फिर इसके ऊपर ये वाला पीस रखना है, रख के फिर हम इसको भी ऐसे ही बनाएंगे। अब ये देखें इसकी फ्रंट साइड बिल्कुल नीट बन गई, ये देखें, और बैक साइड भी बिल्कुल नीट बन गई। अब यहाँ पे मैं इसकी तरपाई कर लूँगी, तरपाई से और ज़्यादा नीटनेस आ जाएगी। और बाद में फ्रंट साइड इसको फैंसी करने के लिए ये मेरे पास फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स के अंदर मैं पर्ल लगाऊंगी ना, तो फिर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी किस तरीके से मैं इसको एडजस्ट करती हूँ। फ्रंट साइड पर मैं ये एडजस्ट करूँगी और बैक साइड पर कुछ नहीं करूँगी, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, तरपाई करने के बाद इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद जो मैंने नेट इसके ऊपर नेट यूज़ करनी है वो मैं आपको दिखाती हूँ। नेट की मैंने घघरी काट ली है, जितनी मैंने घघरी काटी थी इसकी इस कपड़े की उससे थोड़ी सी यानी कि उसके साथ की सेम टू सेम यानी कि ना उसकी यानी कि लंबाई की मैंने नेट की घघरी काट लिया। लेकिन नेट की घघरी की जो चुनटे हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी आएंगी, यानी कि ये बिल्कुल वो फेरी फ्रॉक की तरह फ्रॉक बनेगा, बहुत ज़्यादा नीट और प्यारा सा लगेगा, ठीक है। वैसी मैंने काट ली है उसकी
گھگری کاٹ لی ہے وہ آپ کو اٹیچ کرتے ہوئے دکھاؤں گی. پہلے میں اس کی بالکل اسٹریٹ یعنی کہ ہلکی سی شیپ کے اندر میں شیپ بتا دیتی ہوں آپ کو اسکیل کے ساتھ, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے. یہاں سے میں اس جگہ سے ہلکا سا ترچھا اور یہاں سے ایسے, ٹھیک ہے, یہ میں اس کی فٹنگ کی سلائی لگاؤں گی, ٹھیک ہے, ادھر سے بھی ایسے ہی اس جگہ سے ایسے, ٹھیک ہے. اب لگ گئی آپ کو سمجھ. اس طریقے سے میں فٹنگ کی سلائی لگاؤں گی. یہاں پہ میں بیلٹیں لگاؤں گی, ٹھیک ہے, تاکہ بچے کو پہنا کے بیلٹیں بند ہو سکیں. ربن کی بیلٹیں لگاؤں گی. یہ آف وائٹ کلر کا ربن میں اس کے اندر سے نکالتی ہوں اور پھر میں اس کی بیلٹیں بھی ساتھ ہی اٹیچ کر دوں گی اس جگہ پہ, ٹھیک ہے. اور پھر میں اس کی گول گھگری لگاؤں گی, اور گم گھگری لگاتے ہوئے میں آپ کو دکھاؤں گی کہ گول گھگری کیسے لگاتے ہیں. پہلے ہم لوگوں نے فٹنگ کی سلائی لگا دینی ہے, بعد میں گول گھگری لگانی ہے. یہ دیکھیں اس طریقے سے میں نے یہ اس کی فٹنگ کی سلائی لگا لی ہے اور اس طریقے سے میں نے اس کے اندر بیلٹیں دی ہیں, ٹھیک ہے. بیلٹیں اس سے تھوڑے کپڑے سے نیچے سے تھوڑے اوپر رکھ کے دینی ہے کیونکہ ہم نے نیچے گھگری اٹیچ کرنی ہے اور یہ پھر بیلٹ بیچ میں آ جائے گی. اس چیز کا ہم لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے. جب ہم اس کو سیدھا کریں گے تو اس طرح سے اس کی بیک سائڈ پہ بیلٹیں آ جائیں گی, یہ ربن کی بیک سائڈ اور یہ فرنٹ سائڈ. تو ہم یہ سیدھا والا حصہ فرنٹ پہ رکھیں گے, ٹھیک ہے. اور یہ اس کی فٹنگ کی سلائی لگ گئی, بالکل نیٹ ہو گیا. اب ہم اس کی گھگری اٹیچ کریں گے. گھگری اب میں نے اس کی ڈبل گھگری ہے, دو لیئرز میں, ٹھیک ہے, اوپر والی نیٹ کی اور نیچے والی کپڑے کی. اب نیٹ والی میں آپ کو دکھاتی ہوں. اب یہ دیکھیں یہ نیٹ کی گھگری ہے. اس کو میں کیا کروں گی, سائڈ سے ایک سائڈ سے پہلے میں سلائی لگا لوں گی یہاں پہ, ٹھیک ہے. اس کو بند کر لوں گی. کافی زیادہ ہے یعنی کہ اس کا فلیئر بہت زیادہ ہے, تقریباً 1.5 میٹر ہے, ٹھیک ہے. یہ 1.5 میٹر ہے تقریباً اس کی یعنی کہ کھلائی. تو میں ایک طرف سے یہ فٹنگ کی سلائی لگا لوں گی اور پھر میں نیچے ربن لگاؤں گی. ربن بھی آپ کو دکھاتی ہوں. یہ والا ربن ہے, پھر میں یہ لگاؤں گی. یہ اس کلر سے تھوڑا سا ڈارک کلر میں نے لیا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ اوپر پرومیننٹ ہو, بہت زیادہ اچھا لگے گا, ٹھیک ہے. یہ ربن لگاؤں گی اور میں ربن لگا کے پھر میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کس طریقے سے ربن لگایا. آپ لوگ بھی اسٹیپ بائی اسٹیپ اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے. اس طریقے سے میں اب یہ والی اس کی جو یعنی کہ ایک سائڈ میں نے کھلی چھوڑی تھی نا, وہ بھی میں اس طریقے سے بند کر رہی ہوں. بند کرنے کے بعد پھر میں اس کو آپ کو بتاتی ہوں کہ کس طریقے سے میں اس کی گلائی کروں گی. یہ ایکسٹرا ہم لوگوں نے کاٹ لیا, نیٹ کر لیا. اب ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, اس کو ایسے رکھ لینا ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جو یہ والی چیز تھی نا, اس کو ایسے رکھنا ہے سینٹر میں, یعنی کہ فٹنگ کی سائڈ والی چیز, ایک سائڈ والی, ایک سلائی اس طریقے سے رکھا. اور اس کو بھی, اس کپڑے کو بھی ہم لوگوں نے اوپر کی طرف رکھا, الٹی والی سائڈ اوپر کو, یہ سیدھی والی سائڈ نیچے کو, اور اس طریقے سے ہم لوگوں نے رکھ کے اب چنٹ ڈالنے ہیں, ٹھیک ہے. چنٹ اس طریقے سے اتنے زیادہ چنٹ ڈلیں گے اس کے اندر کہ یہ سارے کا سارا کپڑا تقریباً جو 1.5 میٹر کپڑا ہے, یہ سارا ہم لوگوں نے یہ چھوٹی سی میں کمپلیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور نہ یہ ربن آئے, نہ بیچ میں کوئی بھی چیز نہیں آنی چاہیے, یعنی کہ اس طریقے سے ہم لوگوں نے کرنا ہے. بالکل چھوٹا چھوٹا کوئی بھی چیز کپڑا نیچے بیچ میں نہیں آنا چاہیے ایکسٹرا. اس طریقے سے میں یہ چھوٹے چھوٹے سے پلیٹ ساتھ ساتھ, بالکل ساتھ ساتھ اوپر نیچے ڈالوں گی, ٹھیک ہے. ڈالنے کے بعد پھر میں سارا آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھ لیں میں نے ایک سائڈ پہ سارے چنٹ ڈال لیے ہیں. اسی طریقے سے جب یہ والی سلائی آئی تو وہ یہ فٹنگ کی یہ والی دوسری سلائی جو ہے اس کے سینٹر میں آ گئی, ٹھیک ہے. اب اسی طریقے سے گلائی میں ہی میں نے دوسری طرف بھی ڈالتے جانا ہے, ٹھیک ہے. ڈال کے اور پھر میں آپ کو اس کو گلائی میں ہی دکھاتی ہوں کس طریقے سے یہ گول لگے گی اور گم لگے گی, ٹھیک ہے. گم لگانے کا یہی طریقہ ہے اور کوئی منطق نہیں ہے, آپ لوگ لگا سکتے ہو ایزی. اس کو اس طریقے سے کارنر ہم لوگ ادھر سے شیپ دیں گے اور ادھر سے بھی شیپ دیں گے. اسی طرح سے ہم لوگ دوسرا بھی کر لیں گے. یہ دیکھیں کتنا پیارا وی ہو جائے گا. آپ لوگ یہی ماچس کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں, کینڈل کی مدد سے بھی اور لائٹر کی مدد سے بھی. ربن اس طریقے سے ہم لوگوں نے نیچے 3 لیئرز لگائی ہیں اور میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ 3 لیئرز لگیں گی اور اس طریقے سے اس کے نیچے انر لگایا ہے. انر لگانے کے بعد اور یہ اس طریقے سے میں نے بنچز لگا کے پرل وغیرہ اٹیچ کر دی ہیں. اسی طرح سے آپ لوگ بھی گھر میں بنا سکتے ہیں. ربن کی بیلٹ جو میں نے بتائی تھی وہ کاویہ کرنا بھی میں نے آپ لوگوں کو بتا دی کہ کس طریقے سے وہ کاویہ کرنی ہے, ٹھیک ہے. امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا ایک سبسکرائب ہمارے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ لوگ لائک بھی کیجیے گا, کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا. آپ لوگوں کے کمنٹس بتاتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں, اچھی لگ رہی ہیں, نہیں اچھی لگ رہی, یا ہمیں اور زیادہ اچھا کام کرنا چاہیے. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.